अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल बखैरियत से होंगे। इंशाल्लाह बारी ताला आज हम सूरह वद्दुहा से स्टार्ट करेंगे। सूरह वद्दुहा हमारी अम्मा से पारे में मौजूद है। इसकी 11 आयत हैं और ये मक्की सूरह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा कला वललआखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफा युतीका रब्बुका फतरदा ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما يتيما فلا تقهر وأما صالحا فلا تنهر وأما بنعمتك ربك فحدث صدق الله العظيم। चले अब इसकी ट्रांसलेशन पर आ जाते हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वद्दुहा कसम है दिन की जो रोशन हो, वल्लैलि इज़ा सजा और रात की जब वो छा गए, वमा अदाका रब्बुका वमा कला नहीं छोड़ा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे रब ने और ना वो तुमसे नाराज हुआ। वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला और यकीनन आखिरत का दौर इस दुनिया से बहुत बेहतर है, यानी आने वाला दौर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बहुत बेहतर था। वला सौफा युतीका रब्बुका फतरज़ा और अन करीब वो कुछ अता करेगा तुम्हें और तुम्हें खुश कर देगा और तुम खुश हो जाओगे। अलम यजदक यतीमन फआवा क्या नहीं पाया हमने तुम्हें यतीम और तुम्हें रहने का ठिकाना अता फरमाया। ववजदक दालन फहदा और पाया तुमको नवाकिफ राह तो तुम्हें राह दिखाई। ववजदक आलम फअगना और पाया तुमको तंगदस्त तो तुम्हें गनी कर दिया। फअम्मा यतीमन फला तक़हर लिहाजा यतीम पर सख्ती ना करो। वमा सालिअ फला तनहर और जो सवाली आए उसे झुटको नहीं। आखिरी आयत जो रह गई थी, वमा बिनिअमतिका रब्बिका फहद्दिस और तुम अपने परवरदिगार की नेमतें यानी अल्लाह ताला की रहमतें बयान करते रहो। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मैं ये छोटी छोटी वीडियोस आप लोगों को यूं बना के भेज रही हूँ और इसमें ये नंबर ऑफ वीडियोस तो ज्यादा हो जाती हैं क्योंकि आजकल हम रील्स देखते हैं। रील्स से हमारा स्पैन ऑफ अटेंशन बहुत कम हो गया है, तो हम छोटी छोटी वीडियोस तो देखकर और उसके ऊपर काम कर सकते हैं, लेकिन हम अगर बड़ी वीडियोस देखते हैं तो हम उसके ऊपर ज्यादा देर तक अटेंशन नहीं ले सकते। तो इंशाल्लाह कमिंग अप वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इसकी तफसील। अच्छा जी, अभी मुझे कुछ फारिग वक्त मिल गया है तो चलें अब इसकी तफसील जान लेते हैं। सूरत दुहा तब नाजिल हुई मक्का में जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही नाजिल होना शुरू हुई थी और उसके बाद कुछ अरसे तक वही नहीं आ रही थी। यहाँ तक कि कुरैश वालों ने ये कहना शुरू कर दिया था कि क्या तुम्हारा शैतान तुम्हें छोड़ के चला गया है, क्या तुम्हारी अकल अब ठिकाने आ गई है, नाउज़ बिल्ला, या अब तुम्हारी वो जो शैतानी जो थी हरकतें जो तुम्हें कह रही थी कि एक खुदा है और ये है और वो है, क्या वो सब कुछ तुम्हें छोड़ के चले गए हैं। तो फिर ये सूरह वद्दुहा नाजिल हुई। तकरीबन इसका जो स्पैन बताया जाता है, टाइम स्पैन बताया जाता है, वो 6 माह का अरसा बताया जाता है। तो उसके बाद वही नाजिल हुई और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने कोई परेशान और डिप्रेस हो चुके थे कि क्या हो गया, मुझसे अल्लाह ताला नाराज हो गया है या अल्लाह ताला ने मुझे छोड़ दिया है, अब मेरा क्या बनेगा। और वो कहते हैं कि डॉक्टर रसलान अहमद कहते हैं कि वो इतने दिल बर्दाश्ता हो चुके थे कि उन्हें बहुत अजीब अजीब ख्यालात आते थे दिल में। जैसे कि एक इंसान है, उनको ख्याल आते ही होंगे, वो अफजलों से अफजल इंसान है, लेकिन ख्यालात आते थे। तो फिर ये ख्यालात का सिलसिला कुछ इसी तरह चल रहा था और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नाजिल हुए इस सूरह दोहा के साथ। और सूरह दोहा में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इनाम है, सुकून है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कसम है उस दिन की जब वो निकलता है, कसम है उस रात की जब वो छा जाती है, ना तुम्हारे रब ने तुम्हें कभी छोड़ा था और ना वो तुमसे नाराज हुआ। और क्या अल्लाह ताला ने तुम्हें तब ठिकाना नहीं दिया जब तुम बिल्कुल बेमददगार और छोटे से बच्चे थे और यतीम हो चुके थे, तब अल्लाह ने तुम्हें ठिकाना दिया।
تو کیا اللہ نے تمہیں راہ راست نہیں دکھائی جب تم نے راہ راست مانگی؟ یعنی غار ہرا میں بیٹھ کر جب آپ یہ غور و فکر کرتے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے دنیا میں، یہ کیا چیزیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہ تمہیں راہ راست نہیں دکھائی جب تم تنگ دست تھے، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں فراغی نہیں دی؟ اور آنے والا وقت بے شک اس وقت سے بہت زیادہ اچھا ہوگا، اور وہ آخرت کا وقت ہوگا، اور اللہ تعالیٰ تمہیں اتنا نوازے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ تو یتیموں کو مت جھڑکو، مسکینوں کو مت جھڑکو، وہ اگر تمہارے پاس آئے تو انہیں جھڑکو مت، اور اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتے رہو، کیونکہ اللہ ہی ہے جو سب کا مالک ہے، رازق ہے، اور سب کو سب کچھ دینے والا ہے۔ سوری، بیچ میں مجھے کچھ کام آ گیا تھا۔ تو ہم اکثر ہمارے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے کہ ہم انسان ہیں، ہمارے اندر ایک وہ ہو جاتا ہے کہ آگے کچھ نظر نہیں آ رہا، یا اللہ کچھ نظر نہیں آ رہا، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کیوں میرے ساتھ ایسا ہوا، کیا نہیں ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سورہ والضحیٰ شاید حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں یہ دلاسا دینے کے لیے یہ سورہ اتاری کہ یاد کرو وہ وقت جب تم یتیم تھے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو یتیم تھے، ہمیں وہ وقت یاد کرنا چاہیے کہ جب ہم پیدا ہوئے تھے، گوشت کا لوتھڑا تھے، ہمیں تو اپنے لیے دودھ بھی مانگنے نہیں آتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جب تب سنبھال لیا تو کیا ابھی وہ نہیں سنبھال سکتا؟ اللہ تعالیٰ خود قسم کھا رہا ہے دن کی رات کی جب وہ چھا جائے، تو کیا اللہ تعالیٰ ہمیں تب جب مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیا تھا، تو کیا یہ مشکل وقت جو آیا ہے یہ نہیں ٹل سکتا، یہ آگے چیزیں نہیں جا سکتی؟ تو ہمیں سورہ والضحیٰ تب پڑھنی چاہیے جب ہم لوگ بہت ڈپریسڈ ہوں، یا ہمیں آگے زندگی میں کچھ نہ نظر آ رہا ہو، اور ہمیں یہ حوصلہ کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں وعدہ کیا ہے کہ آنے والا وقت تمہارے لیے بہت خوشحالی والا ہے، اور میں تمہیں اتنا نوازوں گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے، چاہے وہ قیامت کے روز کا ہو، چاہے وہ اسی دنیا میں کیوں نہ ہو۔ تو آپ لوگ میرے اپنے ہیں، میرے پیارے ہیں، اور مجھے بہت عزیز ہیں، تو میں آپ لوگوں سے یہ بھی گزارش کروں گی کہ آپ لوگ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، میں آپ کو آپ کی دعا میں یاد رکھوں گی، اپنی دعا میں آپ لوگوں کو یاد رکھوں گی، اور آپ سے یہی التجا کروں گی کہ کبھی اللہ تعالیٰ کی وہ کہنا برکت سے، رحمت سے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو خود قرآن پاک میں لکھ دیا کہ میں تمہیں اتنا نوازوں گا کہ تم خوش ہو جاؤ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں یہ سورہ ملنی تھی، ہمیں یہ تحفہ ملنا تھا، اور ہمیں سورہ والضحیٰ ضرور سننی چاہیے، پڑھنی چاہیے۔ چھوٹی سی آیت ہے، میری خود عربی بالکل اچھی نہیں ہے، میں نہیں پڑھ سکتی عربی، کٹک کٹک کے پڑھتی ہوں، رکوع کر کے پڑھتی ہوں، لیکن سورہ والضحیٰ اور ایسی چھوٹی چھوٹی سورہ ہم پڑھ سکتے ہیں، ہم سن سن کے یاد کر سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی ضرور اسے یاد کیجیے گا، اور اپنی ڈیلی لائف میں اس کو انکلوڈ کیجیے، اپنی صلاح میں اس کو انکلوڈ کیجیے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو، راضی ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بہت نوازے۔ میں آپ لوگوں کے لیے سب کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت ڈالے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت لے کر جائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔